अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, व्यूअर्स, बहनों, भाइयों, बुज़ुर्ग, जो हज़रात भी मुझे सुन रहे हैं और देख रहे हैं, उन सबको एमएफ टीवी की जानिब से बहुत बहुत सलाम। माशाल्लाह आज चांद रात है और सुबह ईद उल अज़हा की हम नमाज़ पढ़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और नमाज अदा करने के बाद अल्लाह की राह में जानवरों की कुर्बानी जो है वो अदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अब ये ऐसा मौका है कि मैं समझता हूँ इस टाइम उम्मत मुसलमान, हर वो मुसलमान भाई सब मुसलमान जो साहिब हैसियत हैं, जिन्होंने कुर्बानी के जानवर लिए हैं, सुबह वो अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान करेंगे। और वो लोग जो इतनी तौफीक या इतनी हैसियत नहीं रखते थे, जो जानवर नहीं ले सके, जो कुर्बानी का फरीज़ा फ़र्ज़ तो है लेकिन उन लोगों पर है जो साहिब हैसियत हैं, अब जिनके वसाइल ही नहीं हैं, उन पर मैं ये तो नहीं कह सकता कि वो अपना फ़र्ज़ जो है वो सुबह अदा नहीं कर पाएंगे या फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहे। जस्ट इतना कहूँगा कि वो इतनी उनके वसाइल इतने नहीं, ऐसे लोग जो जानवर नहीं ले सके और कुर्बानी नहीं कर रहे हैं, ख़ास तौर पर उनके लिए मैं ये बात कहूँगा कि हम सब सुबह जब कुर्बानी के फरीज़ा अदा करें तो मैं आप सबसे अपील करना चाहूँगा कि ख़ास तौर पर उन लोगों का ख्याल कीजिएगा, उन लोगों को जिन्होंने कुर्बानी नहीं की और जिस तरह की कुर्बानी के जानवर में जो हम कुर्बान करते हैं, चाहे वो छोटा है या बड़ा है, उसमें हमारा दीन हमें ये कहता है कि 3 हिस्से, एक अपना, एक रिश्तेदारों का और एक उन लोगों का जो गरीब हैं, जो मुफलिस हैं, जो मुस्तहिक हैं, उन लोगों का होता है। तो मैंने आपसे सिर्फ इतनी अपील करनी है कि सुबह जब हम जानवर, जो हज़रात भी कुर्बानी के फरीज़े से इस्तदा हो रहे हैं या कुर्बानी कर रहे हैं, जब वो अपना जानवर कुर्बान करें और जब गोश्त बांटें तो ख़ास तौर पर उन लोगों का, क्योंकि आजकल अक्सरियत जो है उनकी कोशिश यही होती है, ख़ास तौर पे जो छोटा जानवर करते हैं उनकी सोच ये होती है कि यार एक बकरे में से निकलता ही क्या है, क्या किसी को देना, बस 2-4, वो भी ख़ास अपने, ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूँ, अपने रिश्तेदारों को देख कर, और ऐसे लोगों को देते हैं जिन्होंने खुद ऑलरेडी कुर्बानी की होती है। लेकिन जो सही हकदार हैं वो बाहर दरवाजे पे होते हैं, दरवाज़े खटका रहे होते हैं, और उनको हम जो गोश्त होता है उसमें सबसे जो लो क्वालिटी का निकलता है या चर्बी वाला या जो बोटियाँ, मैं बात क्लियर करूँगा, यही होता है, बुरा मत मानिएगा, क्योंकि सही बात, अच्छी बात, जो हकीकत है वो कह देनी चाहिए, बोल देनी चाहिए। अक्सरियत जो है वो यही करती है कि जो अच्छा ख़ास गोश्त होता है वो अपने लिए रख लेते हैं और जो बाकी चर्बी वाला या इस तरह का जो ना पसंदीदा हो उन्हें वो बांट दिया जाता है। और बांटने में भी ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि फ़लाना मेरा दोस्त है यार, उसके घर ना भेजा यार, फ़लाना मेरा रिश्तेदार है उधर भेजना है यार, उसको ना भेजा तो बड़ा वो प्रॉब्लम बन जाएगा। तो मेरी आप सब भाइयों से अपील है, प्लीज़ सुबह कुर्बानी जब आप करें, ख़ास तौर पे वो लोग जो कुर्बानी कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनके जो ये फरीज़ा अदा कर रहे हैं उस कुर्बानी को कबूल व मंजूर करें। और हकीकत में, असलियत में जब आप कुर्बानी करेंगे और जो तरीक़ेकार हमारे दीन ने हमें बताया है, कुर्बानी करने के बाद गोश्त की तकसीम का जो तरीक़ा हमारा दीन हमें कहता है, जो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, इस फरीज़े को जब हम अदा करते हैं
اور یہ بھی ہمارے فرض فریضے میں ہی آتا ہے کہ اس کی تقسیم کا جو طریقہ ہے وہ صحیح طریقے سے کیا جائے. صحیح حقدار جو مفلس جو غریب ہیں ان کا حصہ بہترین طریقے سے اچھا گوشت جو جیسا آپ اپنے لیے اپنے گھر کا حصہ رکھیں ویسا ہی گوشت ویسا ہی اچھا گوشت جو ہے وہ آپ غریبوں میں بھی تقسیم کیجیے. کوشش کیجیے گا اس پر عمل کرنے کی، اس فریضے کو بہتر طریقے سے انجام دینے کی، ادا کرنے کی. اور آخر میں بس میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سی خوشیاں دے. جو حضرات بچوں والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کی خوشیاں ان کو دکھائے. اور آج دیکھیں کہ یہ سرگودا میں میرا تعلق ہے سرگودا سے، تو سرگودا میں تو ماشاءاللہ کل 2 دن سے بڑی بارش ہو رہی ہے. اور ابھی بھی آپ یہ دیکھیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کتنی یہ آواز آپ کو آ رہی ہوگی، کتنی شدید قسم کی بارش ہو رہی ہے. یہ دیکھیں اندھیرا ہے باہر، یہ دیکھیں بجلی بھی چمک رہی ہے اور کتنی شدید بارش ہو رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنا کرم کیا ہے کہ گرمی کا موسم ہے اور صبح عید الاضحیٰ کا سورج جو ہے وہ طلوع ہوگا. اور اتنے شاندار موسم میں قربانی کا تو اپنا ہی مزہ ہے. اللہ تعالیٰ نے جو عید ہے وہ سب مسلمان بھائیوں کی، میں سمجھتا ہوں جہاں جہاں بھی یہ رحمت کی بارش ہو رہی ہے، پاکستان کے جس شہر میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سرگودا میں کتنی شدید اور تیز بارش ہو رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ کتنا رحیم اور کریم ہے. لاسٹ ایئر بھی مجھے یاد ہے کہ قربانی سے عید سے 1 دن پہلے جو ہے وہ بارش جو ہے بہت شدید ہوئی تھی. اور اس دفعہ بھی اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا ہے. تو پلیز جاتے جاتے میں پھر آپ سے درخواست کروں گا کہ قربانی کا فریضہ جب آپ ادا کر لیں تو جو گوشت کی تقسیم ہے اس کو پلیز بہتر طریقے سے، جائز طریقے سے، جس طرح سے ہمارے دین نے ہم پر فرض کیا ہے اس کی آپ تقسیم کیجیے. شکریہ. ایم ایف ٹی وی کی جانب سے خرم صدیقی کو اب اجازت دیجیے، اجازت چاہے گا. اور جاتے جاتے میں آپ سے یہ امید کروں گا کہ جو بھی میں نے آپ کو کہا ہے پلیز اس پہ ضرور عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا، کیونکہ یہی اللہ نے ہم پر فرض کیا ہے. یہی طریقہ ہے کہ جو 3 حصے قربانی کے جانور کے تقسیم کے جو طریقہ ہمارا دین ہمیں بتاتا ہے، اس طریقے کو اگر ہم صحیح طریقے سے کریں تو میں سمجھتا ہوں اصل اجر ہی پھر ہمیں ملے گا قربانی کے فریضے کو ادا کرنے کا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.